डिप्लोमेटिक इनक्लेव के साथ मैं हूं बीनिश जावेद। आज के सेगमेंट में शामिल करेंगे पाकिस्तान के दफ्तर खारजा के तर्जुमान के साथ खसूसी इंटरव्यू, जिन्होंने किया हमें आगाह कि पाकिस्तान, अफगानिस्तान, रूस, ताजिकिस्तान 4 फरीकी सरबराह समिट का इनेकाद पाकिस्तान इस साल सितंबर के माह में करेगा। बहरीन के अवाम है सरापा एहतजाज। अमेरिका ने एक मरतबा फिर ईरान के साथ बातचीत का रास्ता अपनाने का फैसला कर लिया। ये सब कुछ शामिल है आज डिप्लोमेटिक इनक्लेव में। सबसे पहले देखते हैं दफ्तर खारजा के तर्जुमान के साथ ये इंटरव्यू। शहरी रहमान पाकिस्तान आई, उन्होंने फॉरेन ऑफिस को पाक अमेरिका ताल्लुकात के हवाले से अपनी ऑब्जर्वेशंस दी होंगी, तो उनके ऑब्जर्वेशंस की बिना पर हमें क्या पेशरफ्त नज़र आ रही है पाक अमेरिका ताल्लुकात के हवाले से? हाँ, आपने दुरुस्त फरमाया। एम्बेसडर शहरी रहमान आई थी पाकिस्तान और हमारी सियासी क़यादत ने उनसे गुफ्त शुनीद की है, डिस्कशन भी की है। पाकिस्तान ने इस वक्त जो है पार्लियामेंट को ये इख्तियार दे रखा है कि वो पॉलिसी डायरेक्शंस गाइडलाइंस हमें दें। 26 नवंबर के बाद से हमारे जो रिलेशंस हैं ताल्लुक़ अमेरिका के साथ, उसमें एक पॉज आया हुआ है। कोशिश हमारी यही है कि इस सारी सिचुएशन से जिस कदर जल्द हो निकला जाए। Vladimir Putin has been re-elected as the president of Russia. पाकिस्तान के लिए रशिया एक अहम मुल्क है। इस साल क्या हम को एक्सपेक्ट करें हाई डेलीगेशन विजिट फ्रॉम रशिया? देखिए, रशिया के साथ पिछले 4 सालों में बहुत पेशरफ्त हुई है और हमारे ताल्लुकात में बड़ी गर्मजोशी पैदा हुई है, और हम उम्मीद करते हैं कि इंटर गवर्नमेंटल कमीशन की जो सेकंड मीटिंग है पाकिस्तान और रशिया के दरमियान, वो इंशाल्लाह मुस्तकबिल करीब में होगी। वज़ीर आज़म साहब ने कल वज़ीर आज़म पुतिन को मुबारकबाद दी है और एक क्वाड्रिलेटरल समिट हो रही है जिसमें अफगानिस्तान, ताजिकिस्तान, रूस और पाकिस्तान शामिल हैं। वो पाकिस्तान होस्ट करेगा इंशाल्लाह होपफुली सितंबर अक्टूबर के महीने में, और उसमें चूँकि समिट लेवल की मीटिंग है तो हम उम्मीद करते हैं कि सदर पुतिन इस समिट में शरीक होंगे और साथ साथ वो बायलैटरल विज़िट भी करेंगे, सरकारी विज़िट। तो ये एक बड़ी अहम डेवलपमेंट होगी और हमें इस बात की कभी उम्मीद है कि ये विज़िट होगा दोनों ममालिक को साथ लाने के लिए एक अहम किरदार अदा करेगा। मैं साथ साथ ये भी कहता चलूँ कि जहाँ पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी में एक अहम, आप कह लीजिए कि री अलाइनमेंट हुई है, हमारा फोकस इलाके की तरफ हो रहा है, अपने नेबर्स के साथ ताल्लुकात बेहतर कर रहे हैं। इस चीज़ का हरगिज़ ये मकसद नहीं है या मतलब नहीं है कि जो हमारे इस्टेब्लिश ताल्लुकात हैं यूरोप के साथ, अमेरिका के साथ, चाइना के साथ या और ममालिक के साथ, उसमें किसी किस्म की डाइल्यूशन हुई है। अफ़गान हुकूमत चाहती है कि पाकिस्तान अफ़गान तालिबान के साथ मुफाहमती अमल में उनकी मदद करे। इस पीस प्रोसेस के हवाले से बताइए कि इसमें क्या पेशरफ्त है, अब तक पीस टॉक्स क्या जारी हैं अफ़गान तालिबान के साथ? हमारे पास वक्त बहुत कम है। 2014 अराउंड द कॉर्नर, फास्ट अप्रोचिंग, इसलिए जितने स्टेक होल्डर्स हैं उनको चाहिए कि मिल बैठ कर फाइल को हल करें। हमारे पर्सपेक्टिव से ये बात बड़ी अहम है कि पहले इंट्रा अफगान डायलॉग हो। तो जहाँ तक पाकिस्तान का ताल्लुक़ है, आप ये देखेंगी कि हमारी हुकूमत और हम हर स्तर पे अपनी एक्टिविटीज़ जारी रखे हुए हैं, लेकिन बहरहाल जिस तरह मैंने पहले कहा, बुनियादी फ़ैसले जो हैं वो अफगान हुकूमत ने, अफगान अवाम ने और अफगान कायदीन। ईरान के हवाले से अमेरिका एक मौक़िफ़ सामने आया है कि वो फ़िलहाल इस वक्त ईरान पर हमला नहीं करना चाहता, लेकिन इसराइल ईरान को पुश कर रहा है। उसकी मुसलसल कोशिश है कि ईरान के ऊपर हमला कर दिया जाए। अगर इन केस अमेरिका ईरान पर हमला करने का फ़ैसला कर लेता है तो पाकिस्तान का क्या मौक़िफ़ होगा? इस बात से बड़ा इत्मीनान है कि दुनिया बिलाखिर पाकिस्तान की जो है पॉलिसी है, जो हमारे नुक्ता नज़र से उससे एग्री कर जाती है। अफ़गानिस्तान ने भी आप देखिए तो पिछले 5-6 सालों से हम ये कह रहे हैं कि ये मसाइल मुज़ाकरात के यही हल होंगे, और हमें इस बात की खुशी है कि अब अमरीका और बाकी जो ताकतें हैं वो अब इस बात पे कायल हैं कि ये अफ़गानिस्तान का मसला मुज़ाकरात के ज़रिए हल किया जाए। ईरान पे भी हमारी एक बड़ी प्रिंसिपल्ड पोजीशन रही है। हमने हमेशा डायलॉग की बात की है और इन तमाम मसाइल को मुज़ाकरात के ज़रिए हल करने की बात की, क्योंकि पाकिस्तान हम इस खित्ते में हैं, इस इलाके में हैं, और हमारे लिए बहुत मैं समझता हूँ कि एक बड़ी मुश्किल होगी अगर एक और फ्रंट हमारे लिए खुल जाए कॉन्फ्लिक्ट का। तो हमारी हमेशा से यही पोजीशन रही है कि इनको मुज़ाकरात के ज़रिए हल किया जाना चाहिए,
اور جو اب ایران نے تھوڑی سی فلیکسیبلٹی شو کی ہے، صدر اوباما کا جو بیان کل آیا ہے اس میں بھی ہمیں ایک امید کی کرن نظر آئی ہے، تو امید کرتے ہیں کہ یہ معاملات آگے بڑھیں گے، کیونکہ اگر خدا نخواستہ کسی قسم کی پریمپٹیو اسٹرائک ایران کے اگینسٹ ہوتی ہے تو اس سے سچویشن کافی ایسکلیٹ ہو سکتی ہے۔ الباسط صاحب، ہمیں ٹائم دینے کا بہت بہت شکریہ، تھینکس اے لاٹ۔ اب آپ کو بتائیں گے اس ہفتے دنیا کے مختلف ممالک میں پیش ہونے والے اہم واقعات، سیگمنٹ عالمی نظر میں۔ امریکہ اور 5 دیگر ممالک نے ایران کے ساتھ بات چیت دوبارہ شروع کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ برسلز میں یورپی یونین کے رہنماؤں نے ایران کی اس کے جوہری پروگرام کے حوالے سے بات چیت کا سلسلہ دوبارہ شروع کرنے کی تجویز قبول کر لی ہے۔ امریکی صدر اوباما نے بھی اپنے بیان میں کہا کہ اقتصادی پابندیاں ایران پر حملہ کرنے سے بہتر لائحہ عمل ہیں۔ ایران نے بھی یقین دہانی کرا دی ہے کہ ایران بین الاقوامی اٹامک انرجی ایجنسی کے اہلکاروں کو ایران کے جوہری پلانٹ کا معائنہ کرنے دے گا۔ تاہم اسرائیل ایران پر حملہ کرنے کے لیے ہے تیار، اور اس سلسلے میں اسرائیلی وزیر اعظم نے امریکہ کا دورہ بھی کیا، اور وہ مسلسل امریکہ پر ایران پر حملہ کرنے کے لیے دباؤ ڈال رہا ہے۔ دوسری جانب وزیر داخلہ رحمان ملک نے دی خبر کہ اسامہ کی تینوں بیویوں پر پاکستان غیر قانونی طور پر داخل ہونے پر قانونی کارروائی کی جائے گی۔ اسامہ کی ہلاکت کے بعد اس کے اہل خانہ کو حراست میں لے لیا گیا تھا۔ بی بی سی اردو پر خبر نشر ہوئی کہ طالبان لیڈر ملا عمر نے طالبان کے نائب لیڈر مولوی فقیر محمد کو عہدے سے ہٹا دیا ہے۔ ہفتہ وار پریس بریفنگ کے دوران دفتر خارجہ کے ترجمان نے کہا کہ پاکستان نے سوئٹزرلینڈ کی حکومت کو آگاہ کر دیا ہے کہ ان کی سرزمین پاکستان مخالف کارروائیوں کے لیے استعمال نہ ہو۔ ترجمان نے کہا کہ دفتر خارجہ اور بیرون ممالک میں پاکستان کے مشنز اس کوشش میں ہیں کہ بلوچستان کا مسئلہ پاکستان کے خلاف استعمال نہ ہو۔ یہ پاکستان کا اندرونی معاملہ ہے اور اسے پاکستان کے آئین اور قانون کے مطابق حل کیا جائے گا۔ روس کے وزیر اعظم ولادیمیر پوٹن 63.7% ووٹ لے کر ایک بار پھر روس کے صدر منتخب ہو گئے۔ عراق میں القاعدہ نے عراقی پولیس افسروں پر حملے میں 27 پولیس اہلکاروں کو ہلاک کر دیا۔ القاعدہ نے ہی یمن میں حملے میں 78 یمنی فوجی اہلکاروں کو ہلاک کر دیا۔ بحرین میں حکومت مخالف مظاہروں کا سلسلہ ایک مرتبہ پھر شروع ہو گیا ہے۔ 8 مارچ کے روز ہزاروں کی تعداد میں بحرین کے شہری حکومت کے خلاف سڑکوں پر نکل آئے۔ شام میں بشار الاسد کی حکومت کے خلاف باغیوں کی بڑی تعداد کے باوجود امریکی خفیہ ادارے کے مطابق صدر بشار الاسد کی حکومت جانے کا کوئی امکان نظر نہیں آ رہا۔ ایران پر شام کی حکومت کو ڈرون طیارے اور ہتھیار فراہم کرنے کا الزام بھی عائد کیا جا رہا ہے۔ آپ کو ARY نیوز پر یہ سیگمنٹ کیسا لگ رہا ہے دے سکتے ہیں آپ فیڈ بیک جوائن کر کے ہمارا فیس بک پیج اور فالو کر سکتے ہیں ہمارے ٹویٹر اکاؤنٹ کو۔ کیا امریکہ اور یورپی یونین مطمئن ہے ایران کے ساتھ ہونے والی بات چیت سے؟ اور کیا پاکستان کی پارلیمنٹ ہو گئی تیار پاک امریکہ تعلقات کے حوالے سے تجاویز پیش کرنے کو؟ یہ سب کچھ شامل کریں گے آئندہ ہفتے ڈپلومیٹک انکلیو میں۔ اب دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔